अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सादिकगढ़ पैलेस में मौजूद हूँ। रियासत बहावलपुर के अब्बासी नवाबों का वो अजीम शान महल जिसके चप्पे चप्पे में गोशे गोशे में आपको तारीख़ मिलेगी। यानी आप जब यहाँ आएँ तो आपका एक तो दिल खुश हो जाएगा इस महल की तामीरात देखकर, तर्ज़ तामीर देखकर, इसकी मजबूती, इसकी खूबसूरत डिज़ाइन, और आप आश्चर्यकार उठेंगे इसके बनवाने वालों पर और इसके बनाने वालों पर भी, जिन कारीगरों ने ये बनाया। तो इसी महल में मुख्तलिफ़ शोबाजात थे जो अब्बासी नवाबों की तरफ बनवाए गए। आवाम की फलाह व बहबूद के लिए, यहाँ काम करने वाले लोगों के लिए, उनकी अपनी, क्योंकि रिहाइश यहाँ मौजूद थी तो उनकी अपनी सहूलियात के लिए भी, और यहाँ आने वाले मोअज़्ज़ज़ मेहमानों की इज़्ज़त अफजाई के लिए भी। तो ये जो बड़ा कमरा मैं आज आपको दिखा रहा हूँ, ये फ़्रांसीसी मेहमानों के लिए ख़ास तौर पर तामीर कराया गया। और ये मुकम्मल इसमें कमरे में इस बात का ख़याल रखा गया कि फ़्रांस से आने वाले मेहमानों को इस कमरे में अपने ही मुल्क का माहौल मुयस्सर हो, महसूस हो कि वो अपने ही मुल्क में मौजूद हैं। यानी वो इस तरह आप इसको तसव्वुर करें कि यहाँ क्योंकि अब खाली फ़र्श बचा पड़ा है तो यहाँ जो सेटिंग होगी अलमारियों की, बेड की, सोफ़ों की, या दूसरी जो भी चीज़ें थी जो मेहमानों के इस्तेमाल में लाई जाती हैं, तो उन सब का ताल्लुक़ जो था फ़्रांस की तहज़ीब से रखा गया ताकि यहाँ आने वाला मेहमान उसी माहौल को महसूस करे जिस माहौल से वो आया था, अजनबियत महसूस ना करे। इस कमरे में ये बहुत बड़ी खिड़की है और इसका डिज़ाइन भी मेरा दिल कह रहा है कि ये उसी हिसाब से रखा गया होगा जिस हिसाब से तामीरात फ़्रांस में की जाती हैं। तो ये रोशनी और हवा के लिए है। इसमें 2 अदद दरवाज़े भी लगे हुए हैं बाहर आने जाने के लिए। ये देखें, यानी वो जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान आते थे वो अगर चाहते तो इन्हीं दरवाज़ों से इस तरफ भी महल के जा सकते थे, आ सकते थे, जा सकते थे। दरमियान में भी एक बहुत बड़ा दरवाज़ा है सच, ये देखें, दरमियान में भी एक बहुत बड़ा दरवाज़ा है। यानी ये इसमें 3 दरवाजे हैं एक ही साइज़ के तकरीबन। दरमियान वाला कुछ मुझे बड़ा दिखाई दे रहा है। ये 3 दरवाजे हैं, यानी इन 3 दरवाज़ों से वो मेहमान जिनका ताल्लुक़ फ़्रांस से होता था इधर महल के इस तरफ भी आ जा सकते थे, और इस तरफ भी जाने के लिए ये उनका दरवाज़ा था, इस तरफ जाने के लिए ये दरवाज़ा था। यानी ये जो दरवाज़ा है उन मेहमानों के ले आता था सिटिंग रूम में, जहाँ नवाब साहब खुले आम भी मुलाकात किया करते थे, या दूसरी तरफ जो नवाब साहब का दफ्तर है उस तरह वहाँ पर भी मुलाकातें यकीनन करते होंगे नवाब साहब ख़ास मेहमानों से। तो ये उन मेहमानों का दरवाज़ा सिटिंग रूम में भी खुल रहा है। इसका मतलब ये है कि यहाँ रहने वाले मेहमान यहाँ आकर भी बैठते होंगे सिटिंग रूम में, वरना इस दरवाज़े का इस तरफ खोलने का कोई तुक नहीं बनता, क्योंकि ये सिटिंग रूम है और इसका मेहमानों के कमरों के साथ ताल्लुक़, दरवाज़ा खुलना यही साबित कर रहा है कि इन मेहमानों को इस तरफ आकर बैठने की भी खुली आज़ादी थी। और ये यकीनन ये हाल इसीलिए भी था कि ये मेहमान यहाँ आके ठहरते थे वो अपने कमरों से निकलकर फिर इस सिटिंग रूम में भी बैठकर गपशप करें, वक्त गुजारें। इसमें ये एक आतिशदान भी है, जो इसमें लगा हुआ आतिशदान था वो तो निकाल लिया गया है, लेकिन इसकी आप खूबसूरती मुलाहिज़ा फरमाएँ। सफ़ेद संग मरमर से बना हुआ ये आतिशदान आज भी चमक दमक रहा है, इंतहाई खूबसूरत आतिशदान। ये देखें। अच्छा, ये इसी कमरे में दाखिले का एक दरवाज़ा ये भी है, और ये दरवाज़ा यहाँ गैलरी में खुल रहा है। इस गैलरी से वो सामने अगर वो मेहमान जाना चाहे तो वो दरबार हाल है। यानी अगर उन्हीं दिनों में नवाब साहब का दरबार भी लगना होता था और उस मेहमान ने भी शिरकत करनी होती थी, तो वो इस दरवाज़े से निकल कर, जो उसके कमरे में अंदर दाखिले का दरवाज़ा है, इस गैलरी से दरबार हाल में जाकर दरबार में होने वाली कार्रवाई का नज़ारा भी कर सकता था। और वो जो दरमियान में मैंने दूसरा दरवाज़ा आपको दिखाया उससे वो गुज़र कर सिटिंग हॉल में बैठकर भी अपना वक्त गुजार सकता था।
یعنی اس مہمانوں کے لیے ہر آسائش کا خیال رکھا جاتا تھا۔ اور یہ جس گیلری میں یہ دروازے کھل رہے ہیں، یہاں پھر داخلے کے اور آنے جانے کے اور دروازے بھی ہیں جو ان دروازوں سے محل کے مختلف حصوں میں آیا جا سکتا ہے۔ تو میں یہ فرانس کے مہمانوں کے لیے بنائے گئے کمرے کی رنگوں کی حالت تاہن کاکھ نہیں بچی، لیکن یہ کلر جو خاص طور پر جس کلر کا یہاں کاغذ لگایا گیا ہے، یہ شاید ادھر فرانس میں اسی کلر کا زیادہ استعمال ہوتا ہے، اسی رنگ کا۔ یہ دیکھیں، اس کے آگے پھر وہ لکڑی کا کام ہے، اور پھر وہ جو اوپر چھت کا حصہ ہے وہاں پر جو تعمیر تھی، جو خوبصورتی کے لیے چیزیں تھیں، وہ اب ان کا نام و نشان نہیں ہے۔ یہ درمیان میں یہ جو بڑا راڈ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہ یقیناً پنکھے کے لیے ہے، اور یہ سائڈوں پر یہ جو زنجیریں سی لٹکی ہوئی ہیں، یہاں یقیناً گلوب لگے ہوں گے روشنی کے لیے، خوبصورتی کے لیے۔ اور یہ وہ پردہ ہے اسی بڑی کھڑکی کے اوپر ریشم و کمخاب سے بنا ہوا، جو اپنی عظمت کی خوبصورتی کی داستانیں سنا رہا ہے۔ لیر و لیر تھی تھے، یعنی یہ اس کے نیچے والا تو تمام پردہ اب ناپید ہے، غائب ہے یا ختم ہو چکا ہے، لیکن یہ اوپر والا ٹکڑا بتا رہا ہے کہ یہ کتنا خوبصورت پردہ تھا، کتنا پیارا پردہ تھا، اور کتنا قیمتی تھا۔ اور یہ جتنے بھی دروازے ہیں ان سب کے اوپر دیکھیں نا، وہ لکڑی کا کام اب بھی موجود ہے، جن پر پھر وہ پردے لٹکے ہوتے تھے کمخاب اور ریشم سے بنے ہوئے۔ تو یہ جو فرانسیسی مہمانوں کے لیے بنایا گیا کمرہ ہے، اس میں داخلے کے 3 دروازے ہیں۔ 3 دروازے تو ایسے ہیں جو محل کے اندر کھل رہے ہیں، اور محل کے باہر کھلنے والے یہ 3 دروازے یہ جو اس کھڑکی نما خوبصورت جگہ جو بنائی گئی ہے ڈیزائن سا، اس میں بھی لگے ہوئے ہیں۔ یہ تینوں دروازے بھی باہر کی طرف بھی کھل رہے ہیں اور اندر کی طرف بھی آ رہے ہیں۔ اور اس کمرے میں جو اندر 3 دروازے لگے ہوئے ہیں، یہ محل کے اندرونی حصوں میں آنے جانے کے لیے، یعنی ان دروازوں سے آپ اس محل کے مختلف حصوں میں، یعنی وہ نواب صاحب کا جو دفتر ہے اس کی طرف، کچن کی طرف، ڈائننگ ہال کی طرف، سٹنگ ہال کی طرف، دربار ہال کی طرف، تو ان دروازوں سے مختلف جگہوں کی طرف رستے کھل رہے ہیں۔ اور یہ دریا دلی اور نواب صاحب کی مہمانوں کے ساتھ محبت آپ ملاحظہ فرمائیں کہ انہوں نے جو مہمانوں کے لیے بھی کمرے تعمیر کرائے تو ان کی دلجوئی کا اتنا خیال رکھا کہ چاروں طرف دروازے لگا کر ان کے لیے یہ کھلا راستہ دیا ہوا تھا کہ وہ بے شک محل میں جس طرف جانا چاہیں، اگرچہ ان کو مطلع تو کرنا پڑتا ہوگا اس وقت جو بھی لوگ ڈیوٹی پر ہوں گے بااختیار، لیکن ان کے لیے چاروں طرف دروازے، یہ ان کو قیدی بنا کر نہیں رکھا جاتا تھا کہ ایک ہی دروازہ ہو جس سے وہ آئیں جائیں۔ ایک ایک کمرے میں 8 دروازے، 5 دروازے لگے ہوئے ہیں تاکہ مہمان جس کا جب دل چاہے محل کے جس طرف جانا چاہے وہ اعتماد میں لے کر وہاں موجود عملے کو محل میں آ جا سکتا تھا۔ تو یہ وہ کمرہ ہے جو فرانسیسی مہمانوں کے لیے خاص طور پر انہیں کی تہذیب و ثقافت سے ملا جلا کر، یعنی یہاں ایسا ماحول پیدا کیا گیا کہ فرانس سے آنے والوں کو محسوس ہو کہ ہم فرانس ہی میں موجود ہیں۔ تو یہ کمرہ خاص طور پر فرانسیسی مہمانوں کے لیے تعمیر کیا گیا۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔